बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आज इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, इसलिए कि इस वीडियो में दूध का दूध और पानी का पानी, बल्कि दूध का दूध और शुफ शुफ का शुफ शुफ हो जाएगा। हमने 24 घंटे पहले बहुत ही मुअद्दबाना अंदाज में एक दरख्वास्त की थी हक खतीब नाम के जाली आमिल से। मैंने चैलेंज का लफ्ज़ भी इस्तेमाल नहीं किया, मैंने रिक्वेस्ट की। मैंने बहुत ही मुहज़्ज़बाना अंदाज में उनसे कहा कि आप हमें नमाज सुना दें। और अब 24 घंटे गुजर चुके हैं, लेकिन आप अंदाज़ा लगाइए कि जो शख्स खुद को अल्लाह का वली कहता है, जो शख्स खुद को कलंदरे दौरां कहलवाता है, जिसके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर, जिसके अपने फेसबुक चैनल पर कलंदर हक खतीब के नाम से तराने मौजूद हैं, उसकी वीडियो के ऊपर ये नगमे मौजूद हैं, वो बदबख्त नमाज भी नहीं जानता। अगर वो नमाज पढ़ना जानता होता तो ये बेहतरीन मौका था उसके पास कि मुझे पूरी कौम के सामने झूठा साबित कर देता। वो ये कहता है कि मैं एजेंट हूं, मैं अगयार के एजेंडे पर हूं। कितना आसान था कि वो एक नमाज सुनाकर, जो सवाब का काम है, इस एजेंडे को मलियामेट कर सकता था, तहस नहस कर सकता था, अपनी विलायत को साबित कर सकता था, यह साबित कर सकता था कि वो वाकईतन खत्म नबूवत का सच्चा सिपा सालार है। इससे पहले भी तो वो वजाहतें दे रहा है ना मुख्तलिफ वीडियोस के अंदर। अपनी 11 अरब की जायदाद की वजाहत भी दी, अपनी करामात की वजाहत भी दी। तो जो शख्स खुद को वली साबित करने के लिए आंख से चेने निकालता है, मुंह से कीलें बरामद करता है, उनकी वीडियो रिकॉर्ड करवाता है, वो वीडियोस पोस्ट करता है, वो शख्स खुद को वली साबित करने के लिए नमाज पढ़कर क्यों नहीं सुना सकता? हमने कोई गैर शरई काम तो नहीं बताया था, हमने कोई गैर कानूनी काम तो नहीं बताया था, हमने कोई बदतहजीबी भी नहीं की थी कि इसे मौका ना मिले कि देखें जी किस अंदाज में मुझसे मुतालबा कर रहे हैं। हमने तो बहुत ही मुअद्दबाना अंदाज में ये रिक्वेस्ट की थी कि आप अगर अल्लाह के वली हैं तो ये तो एक बुनियादी बात है कि आपको नमाज आनी चाहिए। आप हमें नमाज पढ़कर सुना दें। कितना नालायक है ये शख्स कि 24 घंटे में ये याद करके भी नमाज नहीं सुना सका। और आप अंदाजा ये लगाइए मैंने कितना बड़ा रिस्क लिया। मैंने अपना 20 साल का सहाफती करियर दांव पर लगा दिया। मुझे कितना यकीन था इस शख्स के ऊपर कि इस शख्स को नमाज नहीं आती, कि मैंने इस सारे तनाज़े में यह जुमला कहा कि अगर यह शख्स 24 घंटे में नमाज सुना दे तो मैं इसे सच्चा पीर मान लूंगा, मैं इसे अपना पीर तस्लीम कर लूंगा। मैंने अपना तमाम तर मौक़िफ़ दाव पर लगा दिया, मैंने अपना सहाफ़ती करियर दाव पर लगा दिया। कितनी खुद एतमादी थी मुझे कि इस शख्स को नमाज नहीं आती, और वैसा ही हुआ। 24 घंटे में भी यह शख्स याद करके भी नमाज नहीं सुना सका। अब क्या ऐसा शख्स अल्लाह का वली हो सकता है? मेरे हाथ बंधे हुए हैं वो लोग जो अब भी इसका दिफा कर रहे हैं, जिनकी तादाद ना होने के बराबर है। लेकिन बंदगाने खुदा, आप पूछिए अपने पीर साहब से कि हजरत अगर आपको नमाज आती थी तो ये कितना बेहतरीन मौका था अगयार के एजेंट को जवाब देने के लिए, उसका मुंह बंद करने के लिए। वो तमाम लोग जो तनकीद कर रहे हैं उनका मुंह बंद करने के लिए नमाज सुना देते, सवाब भी हासिल होता, और जो पीर साहब के मुरीदेन हैं उनको अंदाजा भी होता कि माशाल्लाह नमाज इस तरह से पढ़ी जाती। तो हमने कोई गलत काम का मुतालबा नहीं किया था, किसी गलत अंदाज में मुतालबा नहीं किया था। तो आप सोचिए कि कितना नालायक है ये शख्स कि जिसे अब तक तो चलिए नमाज अपनी जिंदगी में याद नहीं हुई, लेकिन इतना बड़ा मौका मिलने के बाद कि जिस शख्स को वो एजेंट करार दिलवा रहा है, जिस शख्स को कहता है कि जी ये खत्म नबूवत के मकसद की वजह से मेरे पीछे पड़ा है, उसे कैसा जवाब दिया जा सकता था एक नमाज सुनाकर? वो भी 24 घंटे में याद करके नहीं सुना सका। अगर ये वाकई खुद को अल्लाह का वली कहता है तो इसमें कोई अना की बात नहीं थी। अल्लाह के वली तो अपने पास आने वाले साइलीन के हर सवाल का जवाब देते हैं। अंबियाए कराम क्यों मोजज़े दिखाते थे? इसलिए कि वो उस मोजज़े को दलील के तौर पर पेश कर सकें कि वो अल्लाह के पैगंबर हैं, वो अल्लाह के रसूल हैं। इसी तरह से औलियाए कराम को करामात क्यों मिलती हैं? इसलिए कि वो दुनिया को दिखा सकें कि वो एक सच्चे दीन के पैरोकार हैं, वो अल्लाह के वली हैं। आप उसे अगर दुनिया के सामने पढ़कर सुना देते, और हम जानते हैं कि इससे पहले भी आज तक आपने कोई नमाज अदा नहीं की, सिर्फ कैमरों के सामने नमाज जैसी मुकद्दस चीज को भी अदाकारी के लिए आपने इस्तेमाल किया। आज तक आपने कोई इमामत नहीं करवाई। आप वक्त के वली हैं, आप खुद को कलंदरे दौरा कहलवाते हैं, तो आपको तो इमामत करवानी चाहिए। अब भी मैं ये कहता हूं कि चलिए 24 घंटे में आप नमाज नहीं सुना सके, जुमा आने वाला है, खुतबा जुमा पढ़कर सुनाइए, लोगों को नमाज जुमा की इमामत करवाइए। वक्त का वली अगर इमामत नहीं करवाएगा नमाज की, तो फिर और कौन करवाएगा? तो जनाब, जब हक खतीब साहब हर बात का जवाब मुख्तलिफ लोगों को इंटरव्यूज़ देकर, मुख्तलिफ वीडियोज़ में, अपने पेज के ऊपर मुख्तलिफ डॉक्यूमेंट्रीज बनवा कर दे रहे हैं,
تو اس بات کا جواب کیوں نہیں دیا جا سکتا تھا؟ اگر انہیں نماز آتی ہوتی، لیکن بدقسمتی سے حق خطیب صاحب کو نماز تو درکنار، میں نے بار بار عرض کیا کہ چند آیات بھی وہ پڑھ کر نہیں سنا سکتے۔ ہم جب 14 فروری کو ان کے اڈے پر گئے اور ہم نے بے نقاب کیا تو اس کے بعد تب انہوں نے کرنا شروع کیا، اس میں انہوں نے ایک سورت پڑھنا شروع کی، آپ وہاں جا کر دیکھیے گا۔ ہم وہ ویڈیو نہیں لگاتے کہ جس انداز میں وہ قرآن پاک پڑھ رہے ہیں اور اپنی جھوٹی ولایت، اپنی جھوٹی پیری کو بچانے کے لیے جس طرح سے اب وہ اللہ کے کلام کا استعمال کر رہے ہیں کہ وہ کس طرح سے بگاڑ رہے ہیں ان آیات مبارکہ کو۔ آپ ذرا ضرور دیکھیے گا، آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہمارے 14 فروری کو جانے کے بعد جو چند آیات انہوں نے یاد بھی کی، جو ایک سورت انہوں نے یاد بھی کی، اس کو بھی وہ ٹھیک طور پر ادا نہیں کر پا رہے ہیں۔ یہ ہے کل علم اس وقت کے ولی کا۔ میری ایک بار پھر درخواست ہے اس ملک کے علماء کرام سے، اس ملک کے مشائخ عظام سے کہ یہ وقت خاموش رہنے کا نہیں ہے، اس لیے کہ اس جنریشن یا اس نسل کے لوگوں کو اب جب آپ کہیں گے کہ اللہ کا ولی کیا ہوتا ہے، پیر کسے کہتے ہیں، آستانہ درگاہ یا خانقاہ کیا ہوتی ہے، ختم نبوت کا مقصد کیسے لوگوں کے سپرد ہے، تو ان کے ذہن میں سب سے پہلا امیج آتا ہے حق خطیب کا، اس لیے کہ پچھلے 12-15 برس میں اس شخص نے میڈیا کو، سوشل میڈیا کو بھرپور انداز میں استعمال کیا ہے اپنے پروپیگنڈے کے لیے، اپنے کاروبار کی مارکیٹنگ کے لیے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ کے ولیوں کا، آستانوں کا، درگاہوں اور خانقاہوں کا، اللہ کے دین کا اور سب سے بڑھ کر ختم نبوت کے مقصد کا غلط تاثر پاکستان کی نوجوان نسل کے ذہنوں میں نہ بیٹھے تو خدا کے واسطے آپ کو بولنا پڑے گا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس معاملے میں خاموش رہیں، کیونکہ کچھ دوستوں نے کچھ علماء سے رابطہ کیا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جی ہم فی الحال اس معاملے پر خاموش ہیں، خاموشی اختیار نہیں کی جا سکتی۔ میں بارہا یہ درخواست کر رہا ہوں کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں اس معاملے میں غلط ہوں، آپ ضرور دنیا کو بتائیے کہ میں ان نکات پر غلطی کا ارتکاب کر رہا ہوں۔ لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ حق خطیب اس معاملے پر غلط ہے تو میری آپ سے درخواست ہے، جمعۃ المبارک کے خطبات میں آپ سب سے یہ ریکویسٹ ہے، یہ وہ وقت ہے کہ جہاں خاموشی اختیار نہیں کی جا سکتی۔ آپ انبیاء کے وارث ہیں، آپ کو آگے آنا ہوگا، اس نوجوان نسل کو یہ بتانا ہوگا کہ عقیدہ ختم نبوت کے سپہ سالار کا حلیہ وضاقتہ کردار حق خطیب جیسا نہیں ہوتا۔ آپ کو بتانا ہوگا کہ پیر وہ نہیں ہو سکتا کہ جسے نماز تک نہیں آتی۔ آپ کو یہ بتانا ہوگا کہ کسی آستانے، کسی درگاہ یا کسی خانقاہ کا، جو صحیح معنوں میں آستانے ہیں، جو صحیح معنوں میں خانقاہیں اور درگاہیں ہیں، ان کا تعلق ایسے فراڈیوں سے نہیں ہو سکتا۔ وہاں ایسی سرگرمیوں کی اجازت نہیں دی جا سکتی جہاں غریب، مظلوم، مجبور اور مریضوں کے ساتھ لوٹ مار کی جائے۔ میری آپ سب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ پلیز پاکستانی قوم متحد ہو کر کھڑی ہے حق خطیب کے فتنے کے خلاف۔ الحمدللہ علماء کرام کی بھی ایک کثیر تعداد ہے جو اس فتنے کی حوصلہ شکنی کر رہے ہیں۔ باقی تمام مشائخ عظام جنہوں نے اب تک اس معاملے پر گفتگو نہیں کی ہے، آپ سے ریکویسٹ ہے، میں اس قوم کے بہاف پر، کہ آپ ہماری رہنمائی فرمائیے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ مجھے درست کہیں، یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ حق خطیب کو غلط کہیں، لیکن اس معاملے پر قوم کی رہنمائی فرمائیے کہ پیر کون ہو سکتا ہے، ختم نبوت کی سپہ سالاری کا تاج کس کے سر پر رکھا جا سکتا ہے، آستانے کیا ہوتے ہیں، خانقاہیں اور درگاہیں کیا ہوتی ہیں، اور دین اسلام کا اصل تصور کیا ہے۔ ہم اپنے طور پر 23 مارچ کو انشاءاللہ العزیز پوری قوم کو متحد کر کے یہ پیغام دیں گے۔ ہم کلر سیدہ میں اس کے اڈے کے باہر اکٹھے ہو کر دنیا کو یہ بتائیں گے کہ یہ شخص ہمارا نمائندہ نہیں ہے۔ ہم آنے والے دنوں میں انشاءاللہ العزیز آپ کو بتائیں گے کہ یہ شخص کس طرح سے دنیا بھر میں دین اسلام کی جگ ہسائی کا باعث بن رہا ہے اور کس طرح سے یہ عقیدہ ختم نبوت کو نقصان پہنچانے کا باعث بن رہا ہے۔ اگر یہ شخص اس عقیدے کے ساتھ، اس نظریے کے ساتھ، اس تحریک کے ساتھ مخلص ہوتا تو آج اس کے پاس سب سے بڑا موقع تھا کہ یہ نماز سنا کر ہمیں جھٹلا دیتا، جنہیں ایجنٹ کہتا ہے، جنہیں کہتا ہے کہ پیسے لے کر ایک مخصوص ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں۔ کتنا آسان تھا کہ نام نہاد جعلی اربوں ڈالر کی، اس کے بقول اربوں ڈالر کی فنڈنگ ایک طرف، آپ ایک نماز سناتے اور آپ کے بقول جو اربوں ڈالر کی فنڈنگ آپ کے خلاف ہو رہی ہے، آپ اس کو تہس نہس کر دیتے۔ لیکن آج آپ تہس نہس ہو گئے ہیں۔ پاکستان کی قوم پر، پاکستان کے علماء پر، پاکستان کے مشائخ پر اور مسلمانان پاکستان پر میں یہ فیصلہ چھوڑتا ہوں کہ کیا ایک ایسا شخص کہ جسے نماز نہیں آتی، کیا وہ اللہ کا ولی ہو سکتا ہے یا نہیں؟